अब हम वकालत का मैकेनिज्म डिस्कस करते हैं जो कि इस्लामिक बैंकिंग के अंदर आमतौर पर इस्तेमाल होता है। तो इस्लामिक बैंकिंग में होता ये है कि जो इस्लामिक बैंक्स हैं, ये इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, तो हम इस्लामिक बैंकिंग ही की पर्टिकुलर एग्जांपल लेते हैं। ये रोल प्ले करते हैं कस्टमर्स के लिए एजेंट का, यानी जो डिपॉजिटर्स होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जिन्होंने फॉर एग्जांपल बैंक के अंदर अपने डिपॉजिट रखवाए हुए होते हैं, तो उनके लिए ये एजेंट का रोल प्ले करते हैं, वकील का रोल रोल प्ले करते हैं। जिन लोगों ने अपने डिपॉजिट, अपने पैसे बैंक में रखवाए हुए होते हैं, वो एक्चुअल में वो प्रिंसिपल होते हैं। एक्चुअली बैंक के अंदर डिफरेंट स्ट्रक्चर्स होते हैं। ये डिपॉजिट्स को डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के साथ इस्तेमाल करके यानी वेल्थ को ग्रो करने के या प्रॉफिट जनरेट करने के। एक मुदारबा का कॉन्ट्रैक्ट भी होता है, उसका अपना स्ट्रक्चर है जो हमने पहले डिस्कस किया। तो उसी तरह से एक कॉन्ट्रैक्ट जो है वकाला का भी होता है। तो वकाला कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू भी ये जो है ये डिपॉजिट्स को अपनी एजेंसी सर्विसेज के ज़रिए से इससे इनके लिए वेल्थ जनरेट कर सकते हैं। तो इस्लामिक बैंक्स सर्व करते हैं एज ए एजेंट कस्टमर्स के लिए। कस्टमर्स यहाँ पे प्रिंसिपल होते हैं, इस्लामिक एजेंट जो है वो इस्लामिक बैंक जो है वकील होता है। और ये प्रिंसिपल यानी मुवक्किल यानी कस्टमर यानी डिपॉजिटर्स की इजाज़त से ये क्या करते हैं कि जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ करते हैं, डिफरेंट किस्म के इनके पैसों को आगे डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर ये डालते हैं। मुदारबा का कॉन्ट्रैक्ट है, सलम है, इस्तिस्ना है, डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के ऊपर डिफरेंट अमाउंट्स के अंदर फाइनेंसिंग करते हैं। वहाँ से जो कुछ भी प्रॉफिट जनरेट होता है, जो कि रिटर्न्स आते हैं, तो उसको ये जो प्रिंसिपल है, उसको दे देते हैं। प्रिंसिपल भी और उसके ऊपर हासिल होने वाला प्रॉफिट भी, ये दोनों का दोनों जो प्रिंसिपल है, जो सॉर्ट ऑफ इन्वेस्टर है, तो उस ही का की ओनरशिप शुमार की जाती है। तो इसी तरह एसेट्स, प्रॉफिट्स, लॉसेस, जितने भी एसेट्स हों, प्रॉफिट्स हों, लॉसेस हों, हर किस्म की सारी जिम्मेदारी कस्टमर के ऊपर होती है। यहाँ पे कस्टमर से मुराद डिपॉजिटर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं। ठीक है? यानी इसको हम कह सकते हैं इन्वेस्टिंग अकाउंट होल्डर्स हैं, अगर उनका रिलेशन बैंक के साथ वकाला का है। हमने कहा कि डिफरेंट रिलेशन हो सकते हैं, यहाँ पे हम वकाला के रिलेशन की बात कर रहे हैं। तो इस इस्लामिक बैंक अपनी सर्विसेज के बदले में कि वो जो जो डिपॉजिटर्स हैं उनके पैसों को आगे इस्लामिक मॉड्स के अंदर फाइनेंसिंग करता है, एफर्ट्स करता है, अपने अपने स्किल्स इस्तेमाल करता है, अपना टाइम लगाता है। इसके बदले में डिपॉजिटर से फी चार्ज करता है वकाला के कॉन्ट्रैक्ट में। इस्लामिक बैंक चार्जेस फी अगेंस्ट द सर्विसेज इन द कैपेसिटी ऑफ एजेंट, बीइंग एन एजेंट, इनसे फी चार्ज करता है। अभी जो फ़ी है, ये मुख्तलिफ़ शक्लों में हो सकती है, लमसम भी हो सकती है फिक्स, और आम तौर पे ये फिक्स होती है। और फिक्स के अंदर की शक्ल ये भी हो सकती है कि परसेंटेज ऑफ द इन्वेस्टेड अमाउंट, जितनी अमाउंट इन्वेस्टेड है उसका परसेंटेज हो। मसलन किसी ने 1 मिलियन डिपॉज़िट करवाया है कि वकाला के कॉन्ट्रैक्ट के साथ उसको आगे फाइनेंसिंग करें, और किसी ने 10 मिलियन रखवाया हुआ है, किसी ने इससे ज़्यादा रखवाया हुआ है, किसी ने कम रखवाया हुआ है। तो इसकी गुंजाइश मौजूद है कि वो जिस कदर इन्वेस्टमेंट है, उसकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट के बकदर वकाला अपनी फ़ी को जो है वो चार्ज करे। इसके ऊपर वैसे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी आता है कि भई ये सर्विस तो वही देनी होती है, चाहे 10 मिलियन की सर्विस हो, चाहे 1 लाख की सर्विस हो, चाहे 10,000 की हो। तो फिर ये और 10,000 का फॉर एग्ज़ाम्पल 5% बहुत मामूली बनेगा, और 10 मिलियन का 5% बहुत ज़्यादा बन जाएगा। तो ये तो हालाँकि बैंक कोई सर्विस दे रहा है, लेकिन एक्चुअली इस बात की गुंजाइश मौजूद है, इसलिए कि जो बड़ी इन्वेस्टमेंट्स होती है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बड़ी होती है। उसके अंदर जो जो हाई रैंक ऑफिसर्स हैं, उनकी इन्वॉल्वमेंट भी होती है, उसपे पेपर वर्क भी ज़्यादा होता है, और उसके अंदर ज़्यादा अ, एक्सपर्ट को उसके अंदर इन्वॉल्व होना होता है, उसकी स्टडी इन डेप्थ होती है। और तो इस वजह से यानी ये इसका रीज़न बनता है कि जो बैंक है या कोई भी जो वकील है, वो फ़ी ज़्यादा चार्ज करे। और ये फ़ी जो है किसी बेंचमार्क के साथ भी लिंक की जा सकती है। लेकिन जब वकालत कॉन्ट्रैक्ट हो रहा हो, उस वक़्त में कोई सीलिंग फ्लोरिंग
کو डिटरमिन करना ये ज़रूरी है। इसको महज़ ओपन नहीं रखा जा सकता कि जब आएगा तो हम इसको डिसाइड करेंगे। तो कोई बेंचमार्क होगा, उस बेंचमार्क के बकदर इसकी एक रेंज होगी कि इस रेंज के अंदर जो है वो जो रिटर्न एक्सपेक्टेड है, और फिर जो रिटर्न एक्सपेक्टेड है उसका कोई परसेंटेज वकील का होगा या ये कि लमसम उसके जो है पेमेंट होगी। अगर वकील ने अपना रोल प्ले कर दिया, यानी रिलीजियसली सारे काम किए और किसी भी नेचुरल इश्यूज की वजह से प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाया या नुकसान हो गया, तो इसका वकील जिम्मेदार नहीं होगा। तो वकील इस सूरत के अंदर भी यानी अपने जो फ़ी है उसका हकदार होगा। और इसी तरह प्रॉफिट बहुत अच्छा जनरेट कर गया, तो वकील का प्रॉफिट के अंदर कोई हक नहीं होगा, महज़ वो अपनी जो फ़ी है वही ले सकता है। अलबत्ता ये ज़रूर इसकी गुंजाइश मौजूद है कि म्यूचुअल कॉन्सेंट के साथ वकालत फ़ीस को भी डिसाइड कर दिया जाए, चाहे लमसम हो, चाहे परसेंटेज में हो, चाहे बेंचमार्क किया जाए। साथ-साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ये बात भी डिसाइड की जाए कि अगर प्रॉफिट इससे ज़्यादा फॉर एग्ज़ाम्पल जनरेट करता है, प्रॉफिट इस लिमिट से क्रॉस कर जाता है, जनरेट करता है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिटर्न्स आ जाते हैं, तो उस सूरत के अंदर जो वकील है उसको उसका 50% या 10% या कोई लमसम अमाउंट उसको एज़ ए डोनेशन, एज़ ए गिफ्ट, एज़ ए बोनस इसको दिया जाएगा। इसकी गुंजाइश मौजूद है। वकालत की एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा हैं। इसमें हम देखते हैं लेटर ऑफ क्रेडिट जो है, इसके लिए वकालत की सर्विसेज़ इस्तेमाल की जाती हैं। वकालत बिल इस्तिस्मार, एजेंसी इन्वेस्टमेंट, ये स्पेशली हमारे जो इस्लामिक म्यूचुअल फंड्स हैं, उसके अंदर इसकी बहुत ज़्यादा इसका यूज़ है। तकाफ़ुल प्रोडक्ट्स के अंदर वकालत का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, और इस्लामिक सिंडिकेटेड फाइनेंसिंग के अंदर भी वकालत का रोल है, और इस्लामिक रिटेल एंड कॉर्पोरेट प्रोडक्ट्स के अंदर भी रोल है, वकालत के सुकूक भी हैं। तो वकालत की काफ़ी सारी एप्लीकेशंस हैं। आमतौर पे बैंक वकाला अमूमी तौर पे उस वक़्त कर लेते हैं जबकि उनको अपनी एक फ़िक्स्ड रिटर्न उनको मिल जाए, और या काफ़ी रिस्की किस्म की जो इन्वेस्टमेंट हो, उसके अंदर भी वकाला कर लेते हैं। वकाला की एक्सपिरेशन या टर्मिनेशन कैसे होगी? इसकी शक्लें ये होंगी कि अगर प्रिंसिपल या एजेंट यानी मुवक्किल या वकील दोनों में से किसी का इंतकाल हो जाए, या वो अपनी जो कॉन्ट्रैक्चुअल कैपेबिलिटी थी, वो उसको खो बैठे, यानी लुनेटिक हो जाए, या डिस्क्रिमिनेटिंग जो कैपेबिलिटी है उसके अंदर ख़त्म हो जाए, उन सूरतों के अंदर जो है ये वकाला भी, ये कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म समझा जाएगा। या कोई इंस्टीट्यूट है, यानी लीगल एंटिटी है, अगर वो या कोई शख्स है वो बैंकरप्ट हो जाता है, या वो लिक्विडेशन करते हैं किसी इंस्टीट्यूशन का, उस सूरत के अंदर भी वकालत का कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह अगर किसी वजह से जो प्रिंसिपल है, जो मुवक्किल है, वो ये देखे कि वकील ने बहुत ज़्यादा यानी जो टर्म्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है उसको ब्रीच किया है, और तो उस सूरत के अंदर भी ये यूनिलैटरली वकाला को बाय फोर्स कॉन्ट्रैक्ट को जो है वो अ, इस कॉन्ट्रैक्ट को डिसॉल्व कर सकता है। यानी फ़ी नफ़्सी तो यूनिलैटरल डिसॉल्व नहीं हो सकता वकाला का कॉन्ट्रैक्ट, ना तो एजेंट की तरफ से और ना प्रिंसिपल की तरफ से। अलबत्ता दोनों पार्टी में से कोई भी सीरियस ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, तो सूरत के अंदर इनको फिर इख्तियार होगा दोनों पार्टीज़ में से हर शख्स को कि वो यूनिलैटरली इस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर दें। हाँ, अगर प्रिंसिपल बगैर किसी वैलिड रीज़न के वकाला कॉन्ट्रैक्ट को यूनिलैटरली बाय फ़ोर्स ख़त्म कर देता है, तो फिर उस सूरत के अंदर जो वकील है, उसका हक होगा कि जो उसका रेम्युनरेशन सेट हुआ था, जो जो वकाला फ़ीस थी, वो उसको दी जाएगी। चाहे वो टाइम से पहले हो, चाहे टाइम से पहले ही इस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म किया जाए। इसी तरह अगर एजेंट रिज़ाइन कर देता है प्रिंसिपल के ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की वजह से, तो फिर इसको इसको टर्मिनेट समझा जाएगा। इसी तरह अगर एजेंट डिसकंटिन्यू कर देता है, कि एक्सक्यूज़ कर देता है कि मैं फर्दर सर्विसेज़ नहीं दे रहा, यानी मिड ऑफ द टर्म, तो इस केस के अंदर ये देखा जाएगा कि जो एजेंट है उसने किस कदर काम किया है,
اور کس قدر کام اس کا باقی ہے، اور اسی طرح اس کے کام کرنے سے اگر کوئی نقصانات آدھے پہ چھوٹے سے جو نقصانات ہو رہے ہیں تو پھر اس نقصان کا ذمہ دار بھی وہ ایجنٹ ہی شمار ہوگا۔ اسی طرح یہ اگر وکالہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، جو کام مثلا فار ایگزامپل گاڑی بیچنی تھی اس نے بیچ دی، مکان کرائے پہ دینا تھا دے دیا، یہ انویسٹمنٹ تھی اس کو انویسٹمنٹ کر کے پروفٹ جنریٹ کر کے وہ کانٹریکٹ جو تھا ایک پورا ہو گیا، جو کوئی ٹائم تھا 6 منتھ 3 منتھ وہ پورا ہو گیا، تو اس صورت کے اندر بھی یہ کانٹریکٹ ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح سے اگر سبجیکٹ میٹر جس کے اوپر یہ کانٹریکٹ ہو رہا تھا، اگر فار ایگزامپل کوئی ٹینجیبل چیز تھی، تو اگر وہ نو مور ایگزسٹ، جس فار ایگزامپل جس گاڑی کو بیچنے کا ارادہ تھا، سبجیکٹ میٹر گاڑی کا بیچنا تھا، تو اگر وہ گاڑی ایگزسٹ نہیں کر رہی تو یہ آبویسلی کانٹریکٹ ختم ہو جائے گا۔ یا جو پرنسپل ہے اگر اس چیز کا آنر نہیں رہا، یا اس چیز کو آگے ڈیلیور کرنے کے کا اختیار اس کا ختم ہو گیا، اس کے قابل نہیں رہا، اس صورت کے اندر بھی یہ کانٹریکٹ ختم شمار کیا جائے گا۔ یا وہ ٹائم ایکسپائر کر جائے جس ڈیوریشن کے لیے وکالہ کیا گیا تھا، تو اس کو بھی وکالہ کو ختم شمار کیا جائے گا۔ اور وکالت الاستثمار یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ بینکنگ سیکٹر میں استعمال ہوتی ہے، اس کو انویسٹمنٹ ایجنسی کہتے ہیں۔ تو اس کو ہم کس طرح ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ وکالہ بالاستثمار یا الوکالہ الاستثمار انویسٹمنٹ ایجنسی ہے، یہ ایکچولی وکالت الاستثمار is a contract of wakala in which muwakkil authorizes a wakil to grow his wealth through Sharia compliant economic activities against remuneration۔ یعنی وکالت الاستثمار یہ ایک کانٹریکچل ریلیشن ہے، موکل یعنی پرنسپل جو کہ ایکچوئل میں انویسٹر ہوتا ہے، جو کہ ایتھورائز کرتا ہے ایک اینٹیٹی کو جو کہ بینک ہوتا ہے یا کوئی شخص ہو سکتا ہے۔ تو ہم بینکنگ کانٹیکس کے اندر دیکھ رہے ہیں، جو کوئی بینک ہوتا ہے، اسلامک فائنینشیل انسٹیٹیوٹ ہوتا ہے، اس کو اپنا وکیل بناتا ہے، وکیل یعنی ایجنٹ بناتا ہے۔ کس بات کا؟ کہ جو وکیل ہے وہ اس کی انویسٹمنٹ کو استعمال کرے ٹو گرو ہز ویلتھ، کہ اس کی ویلتھ کو گرو کرے، پروفٹ جنریٹ کرے تھرو شریعہ کمپلائنٹ اکنامک ایکٹیویٹیز، شریعہ کمپلائنٹ اکنامک ایکٹیویٹیز کے اندر اس کی انویسٹمنٹ کو ڈال کر اس سے پروفٹ جنریٹ کرے، اور اس کے بدلے میں جو وکیل ہے وہ اس کا حقدار ہوتا ہے کہ اس کو ریمونریشن یعنی اس کو پیمنٹ کی جائے۔ اب یہاں پر جو موکل ہے، یہ اس کو ہم نے کہا کہ اس کی تفصیل جو ہم نے اوپر پہلے پڑھی تھی کہ یہ ان لمیٹڈ بھی ہو سکتا ہے، لمیٹڈ بھی ہو سکتا ہے، انریسٹرکٹڈ ہو سکتا ہے، ریسٹرکٹڈ ہو سکتا ہے، اور جب یہ پیڈ وکالہ ہو جاتا ہے تو آٹومیٹیکلی یہ بائنڈنگ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری شرطیں آٹومیٹیکلی اس کے اندر انکارپوریٹ ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح ہم نے ریمونریشن کو ڈسکس کر لیا کہ ڈفرینٹ فارمز کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ اب اسلامی بینک میں پریکٹس کس طرح ہوتی ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ پروفٹ اینڈ لاس in its entirety go to the principal۔ مثلا بینک کے اندر 1000 لوگوں نے پیسے رکھوائے، اب 1000 لوگوں نے فار ایگزامپل ہم اسیوم کرتے ہیں کہ ہم 1000 لوگوں نے اگر 1000 فار ایگزامپل 1000 روپی ہی مطلب ڈپازٹ کرائیں تو تقریباً کتنا ہو گیا؟ تو 1000 تقریباً 1 ملین ہو گیا، 1 ملین فار ایگزامپل۔ تو بینک نے یہ جو جنہوں نے ڈپازٹ کرایا ہے یہ پرنسپل بن جائیں گے، یہ انویسٹر پرنسپل بھی ہیں، اور اب یہ انویسٹرز بن چکے ہیں، وائل دی ایجنٹ یہ بینک ہے۔ یہ جو انویسٹرز ہیں یہ اپنے پروفٹ یا لاس کے حقدار ہوں گے، چاہے پروفٹ آئے چاہے لاس آئے، اور جو بینک ہے وہ صرف حقدار ہوگا اپنی ایجنسی فی کا، چاہے لمسم میں ہو، چاہے پرسنٹیج میں ہو، چاہے بینچ مارکنگ کر لیں، جس کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں۔ ایک امپورٹنٹ چیز جو ہوتی ہے کہ بینکس کے اندر، اسپیشلی اسلامی بینکس کے اندر، اور عام طور پہ جو سینٹرل بینکس ہیں اس کی خاص طور پہ اس کی انسٹرکشنز ہوتی ہیں ان کی طرف سے بینکس کو کہ کچھ پروفٹ ایکولائزیشن ریزرو بنا کے رکھیں، اس کو پر کہتے ہیں۔ تو پر یہ ہوتا ہے کہ بعض کو پروفٹ زیادہ آتا ہے، بعض کو کم آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر جو ایکسپیکٹڈ پروفٹ ہے اس سے زیادہ پروفٹ آ گیا تو وہ اس اماؤنٹ کو نکال کر اس کو ایک الگ ایک اپنا ڈپازٹ بنا لیں، ایک اپنا ایک اکاؤنٹ بنا لیں، اس کے اندر اس کو جو پارک کر دیں۔ تو کیا اس کی اجازت ہے کہ نہیں ہے؟
تو جی ہاں، اس کی اجازت ہے بشرطے کہ پرنسپل سے اس کی اجازت لی جائے. جب پرنسپل سے فارم فل کروایا جائے وکالہ ایجنسی کا، تو اس کے اوپر اس کی اجازت لی جائے کہ آپ کے جو ابو ایکسپیکٹڈ جو ابو ایکسپیکٹیشن سے جو ریٹرنز آ رہے ہیں، ہم اس کا ایک اماؤنٹ یا اتنا اماؤنٹ ہم اس کو جو ہے پر کے اندر ہم اس کو پارک کر دیں گے. لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ پرنسپل سے اس کی اجازت ضروری ہوگی، اس لیے کہ ان کا حق ہے یہ. اور اس کی دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں. اس کو اس انداز سے بھی وہاں پہ پارک کر سکتے ہیں کہ گویا کہ ان کی طرف سے یہ ڈونیٹ ہو گیا، یہ ہدیہ ہو گیا، تو اب ان کے اختیار سے بھی یہ نکل جائے گا. اور دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ وہ انہی کا اماؤنٹ ہے جو کہ اس وقت پہ ان کو نہ دیا جائے، بلکہ اس کو بیک اپ پہ رکھ لیا جائے. تو عام طور پہ اس کو سارٹ آف ڈونیشن کے اکاؤنٹ کے طور پر اس کو رکھ لیا جاتا ہے، اس لیے کہ بہت سے لوگوں نے اکاؤنٹ کھولا ہوا ہے، پھر اپنے اکاؤنٹ کلوز کر دیتے ہیں، تو پھر بعد میں ان کو پیمنٹ دینا کی صورت باقی نہیں رہتی. تو ایک اعتبار سے وہ ڈونیشن اکاؤنٹ جو ہے وہ بن جاتا ہے، سارٹ آف کفالہ ٹائپ کا ایک اکاؤنٹ بن جاتا ہے. لیکن اگر انویسٹرز یہ چاہیں کہ وہ یعنی انہی کا رائٹ اس میں شمار کیا جائے، تو اس کی بھی گنجائش موجود ہے. تو صورت کے اندر جب بھی یہ ٹرمینیٹ ہوگا وکالہ کانٹریکٹ، تو پھر یہ ان کا حق سمجھا جائے گا، تو پرنسپل کو یہ ادا کیا جائے گا. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب کسی وقت میں کم پروفٹ جنریٹ کیا، لوگ عام طور پہ کہتے ہوئے کہ بینک کو جو ہے وہ اسلامک بینک کو نقصان نہیں ہو رہا، لوگ نقصان شو نہیں کرتے. تو اس کے بہت سارے رسک میٹیگیشن ٹولز یہ استعمال کرتے ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے کہ یہ ایک پر جنریٹ کرتے ہیں اور پر اکاؤنٹ ہوتا ہے کہ اس کے اندر یہ اپنے جو جب زیادہ پروفٹ آ جاتا ہے تو اس کا ایک اماؤنٹ وہاں پہ پارک کر دیتے ہیں، اور جب کبھی لاس آ رہا ہوتا ہے، کم پروفٹ آ رہا ہوتا ہے، تو اس میں سے نکال کر اس میں سے اس کو ڈونیٹ کر دیتے ہیں جو ڈپازیٹرز کو. اس طرح سے یہ ان کے لاسز جو ہے وہ شو نہیں ہو رہے ہوتے، ایکچولی کانٹریکٹ کے اندر لاسز ہو رہے ہوتے ہیں. اب وکالت الاستثمار خاص طور پہ انویسٹمنٹ ایجنسی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جو پیسے دیے ہیں اور پیسوں کو آگے انویسٹ کرنا. تو جب ڈپازیٹرز یعنی پرنسپل اپنے پیسے دیتا ہے، تو وہ اب ڈفرینٹ قسم کے ایکچولی اگر ہم میوچل فنڈ کی بات کرتے ہیں تو اس میں ایٹ لیسٹ 3 لیولز ہوتے ہیں، ایک لو رسک، میڈیم رسک اور ہائی رسک. تو ہائی رسک کے اوپر ہائی ریٹرن، میڈیم رسک کے اوپر میڈیم ریٹرن، لو رسک کے اوپر لو ریٹرن آتا ہے. تو اگر مثال کے طور پہ وکالت الاستثمار کے اندر جو پرنسپل ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میری جو انویسٹمنٹ ہے، آپ جو ہے وہ کم سے کم اس وقت آگے انویسٹ کیجئے گا جب اس کا ییلڈ جو اس کا ریٹرن ہے وہ اتنے تک آ رہا ہو، اتنے پروفٹ جنریٹ کرنے کی امید ہو، اس کے اوپر آپ اس کو جو ہے وہ وہاں پر میری چیزیں انویسٹ کیجیے گا، ادروائز نہیں کیجیے گا. تو وکالت الاستثمار از ریسٹرکٹڈ ٹو ایکٹیویٹیز دیٹ yield the minimum specified profit margin. تو اس کے اندر بتایا جاتا ہے کہ ہم کم سے کم اس لیول پہ. تو عام طور پہ 3 کیٹیگریز میں نے آپ کو بتائیں. تو اگر وہ پہلے ہی کہہ دیتے ہیں ہمارا آپ جو ہے وہ ہائی پروفٹ میں رکھیں، ہائی ریٹرن کے ساتھ، لو پروفٹ لو ریٹرن کے ساتھ، تو جب ہائی پروفٹ ہائی ریٹرن ہوتا ہے تو پھر اس کے اندر لاسز کے امکانات بھی ہوتے ہیں. تو اگر ایک شخص یہ کہتا ہے کہ ہمیں تو آپ صرف اس منیمم اتنے پروفٹ کے اوپر، آپ اس سے کم کے اوپر انویسٹ نہیں کیجیے گا، ٹھیک ہے. تو اپنی لمٹ اگر وہ بتاتے ہیں، ریسٹرکٹ کرتے ہیں اپنے وکالہ کانٹریکٹ کو، تو پھر وکیل کو اس کا کیئر کرنا ضروری ہے. اور اگر وہ اس کے اندر نیگلیجنس شو کرتا ہے تو پھر لاسز وکیل بیئر کرے گا. if the agent یعنی بینک does not fit یا انویسٹمنٹ ایجنسی does not find such an investment، اگر اس کو انویسٹمنٹ نہیں مل رہی کم سے کم اتنا پروفٹ جنریٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، تو اب اس کو انویسٹمنٹ کرنا ہے اس سے کم پر جو کہ اس کو کہا گیا تھا، تو پھر اس کو پرمیشن لینا ضروری ہوگا اپنے پرنسپل سے. اور اگر اس نے وداؤٹ پرمیشن کے ایسی جگہ پہ اس کی ٹرانزیکشن اس کی انویسٹمنٹ کر دی جو کہ ایکسپیکٹڈ ریٹرن سے کم جہاں پہ ریٹرن آنا تھا، تو اس صورت کے اندر ایجنٹ اس کا ذمہ دار ہوگا کہ وہ جو لاسز ہیں اس کو کمپنسیٹ کریں. یعنی جو ڈفرینس آتا ہے پروفٹ ارننگ کا، جس کے اوپر کہ اس کو کہا گیا تھا کہ آپ انویسٹمنٹ کرنی ہے، اس سے کم کے اوپر کر دی، اس ڈفرینس کو جو ہے وہ جو جو ایجنٹ ہے وہ اس کو کوشچن یہ کرے گا. If the agent invests in the lower yielding transaction without approval of the investor, the agent is liable to compensate for the difference between the profit earned and the average profit prevalent in the market. یعنی جو ایوریج پروفٹ اس ٹرانزیکشن کے اوپر ملتا ہے وہ، اور اس نے اس کم کے اوپر اس کو اس چیز کی انویسٹمنٹ کر دی ہے، مثلا کوئی چیز بیچ دی ہے کم ریٹ کے اوپر اور مارکیٹ میں وہ چیز کی اتنے ریٹ پر بک رہی ہے، تو اس ڈفرینس کو یہ پے کرے گا.
اس لیے کہ اس نے ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किया है। अब ये जो इन्वेस्टमेंट है, जो हमने कहा कि डिपॉजिटर्स अपने डिपॉजिट जमा कराते हैं, इन्वेस्टर्स, और वो वकाला का रिलेशन कायम कर लेते हैं। तो अब ये आगे ऑब्वियसली ये बैंक या इन्वेस्टमेंट एजेंसी जो है, इसको आगे इन्वेस्ट करेगी। तो इन्वेस्ट करने के लिए इसके बहुत सारे एवेन्यूज हो सकते हैं। हमने कहा कि सलम है, इस्तिस्ना है, इजारा है, बहुत से कॉन्ट्रैक्ट्स हो सकते हैं, जो सुकूक हैं, डिफरेंट किस्म के शरई तौर पे जो जायज़ सुकूक हैं। तो उसमें से एक शक्ल ये भी हो सकती है, जो कि बड़ी कॉमन है, कि वो मुदारबा फंड के साथ इसको क्या करते हैं, इसको इसको कोमिंगल कर दें। तो आम तौर पे होता भी ये है कि बैंक्स के अंदर स्पेशली, कि वो जो वकाला के मद के अंदर जो इन्वेस्टमेंट आई हुई होती है, और बैंक ऑलरेडी दूसरी जो डिपॉजिट बैंक से लिए हुए होते हैं, वो मुदारबा के कॉन्ट्रैक्ट में लिए हुए होते हैं। बैंक मुदारिब होता है, और डिपॉजिटर जो है वो रब्बुल माल होते हैं। और ये एक और कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसके अंदर बैंक वकील होता है, और डिपॉजिटर जो है वो मुवक्किल होते हैं। मुवक्किल इस बात की इजाज़त देते हैं बैंक को कि वो उसको आगे इन्वेस्ट करें, तो बैंक जो है मुदारबा के अंदर भी इसको कोमिंगल कर सकता है, इसकी इसकी इजाज़त है। तो द एजेंट को, यानी द बैंक commingles the fund of an unrestricted agency with मुदारबा फंड्स। इसके लिए अनरेस्ट्रिक्टेड एजेंसी या परमिशन जरूरी चाहिए कि मुदारबा फंड के अंदर इसको इन्वेस्ट किया जाए। जो प्रॉफिट है इसको कैलकुलेट किया जा सकता है, करते हैं। इसका एक स्टैंडर्ड तरीका है, स्टैंडर्ड प्रोरेटेड मेथड होता है, डेली वेटेड एवरेज मेथड। इसके जरिए से, यानी कितने टाइम के लिए और कितना अमाउंट इस फंड के अंदर रखा गया, फॉर एग्जाम्पल मुदारबा फंड के अंदर रखा गया, तो उसकी कैलकुलेशन करके इसको निकाला जा सकता है। जिसने अमाउंट ज़्यादा था और उसकी जो है वो टाइम कम था, या टाइम ज़्यादा था अमाउंट कम था, या टाइम भी ज़्यादा था अमाउंट भी ज़्यादा था, दोनों मल्टीप्लाई होकर एक एवरेज निकाल लिया जाता है। इसको वेटेड एवरेज कर दिया जाता है प्रो डाटा बेसिस के ऊपर। और ये जो इन्वेस्टर ने एज ए मुवक्किल डिपॉजिट करवाया था, वकील यानी बैंक के साथ, और बैंक ने इसको मुदारबा के अंदर डाल दिया था पैसा, तो जितना भी मुदारबा के अंदर जो प्रॉफिट जनरेट होगा, ये सब के सब का हक ये मुवक्किल का होगा। ये जरा इसको फर्क को समझिएगा। जो कॉन्ट्रैक्ट होता है मुदारबा का, बैंक मुदारिब है, डिपॉजिट रब्बुल माल है, तो जो प्रॉफिट जनरेट करता है तो उसके अंदर ये प्रॉफिट शेयरिंग होती है। जबकि वकील और मुवक्किल का जो कॉन्ट्रैक्ट है, इसके अंदर कोई शेयरिंग नहीं होगी, बल्कि जितना भी प्रॉफिट जनरेट करेगा सारा मुवक्किल की तरफ जाएगा। अलबत्ता बैंक अपने सर्विस चार्ज करेगा। अब चाहे वो प्रॉफिट जनरेट करे, चाहे लॉस लॉस आ जाए, दोनों सूरतों के अंदर बैंक की जो जो वकाला की जो फी है वो बराबर होगी, बशर्ते कि कोई नेग्लिजेंस शो नहीं हो रही हो, नेग्लिजेंस अप्रूव ना नेग्लिजेंस ना की गई हो। चंद स्लाइड्स रह गई हैं। इसी तरह इसको वर्किंग कैपिटल के अंदर भी डाला जा सकता है। वकील ने इन्वेस्ट पैसे दिए, बैंक ने उसको एक ऐसे कॉर्पोरेशन में डाल दिया कि वहाँ पर उसको जो वर्किंग कैपिटल में डाल दिया, उससे अपने इनको ज़रूरत थी, रॉ मटेरियल भी खरीद रहे थे, सैलरीज भी पे करनी थी, डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस भी थे, तो उसके अंदर बैंक ने होल सोल पार्टनरशिप कर ली। तो फिर उसके अंदर वो जो जिस पार्टी के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो एक्चुअली ये मुशारका का कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। जो मुवक्किल है और वो जो कॉर्पोरेशन है, उसके साथ एक मुशारका का कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, जबकि जो बैंक एजेंट होगा। तो वकाला बिल इस्तिस्मार ये वर्किंग कैपिटल फाइनेंसिंग भी हो सकती है, जैसे कि अभी डिस्कस किया। तो इसके अंदर ये जो जो मुशारका की रिलेशनशिप बनेगी मुवक्किल के दरमियान में, और जो जो कॉर्पोरेशन है, मसलन कॉर्पोरेशन है, इनके दरमियान में, तो ये आपस में पार्टनर्स बन जाएंगे। बैंक इसके अंदर एक रोल प्ले करेगा, जैसे कि हमने शुरू में एक डेफिनेशन बताई थी कि एजेंट वो होता है जो कि दो पार्टीज के दरमियान में कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशन क्रिएट कर देता है। तो एक्चुअली जो इन प्रैक्टिकल फॉर्म मार्केट में ऐसा होता है। तो अब वो जो फर्म है, जो कॉर्पोरेशन है, वो अपने पैसों को अपने वर्किंग कैपिटल के लिए भी इस्तेमाल कर सकती है, और व्हाटएवर जो अदर इसकी जो एक्सपेंसेस हैं, सैलरीज में भी इस्तेमाल कर सकती है।
اور اس کی جو ادر لائبلٹیز ہیں اس کے اندر بھی اس کو جو استعمال کر سکتی ہے، لیکن ان دی اینڈ جو پروفٹ جنریٹ کرے گا وہ موکل کی طرف چلا جائے گا۔ اب یہ بہت اندر امپورٹنٹ چیز، اس کو ہم نے اپنی بالکل ابتدائی سلائڈ کے اندر ڈسکس کیا تھا کہ کیا اسلامی بینکس کانورشل بینک سے فائنینسنگ لے سکتا ہے یا کانورشل بینک اسلامی بینک سے فائنینسنگ لے سکتا ہے کہ نہیں، تو اس پہ ہم نے یہ بات دیکھی تھی کہ اسلامک بینکس کنونشنل بینک سے فائنینسنگ لے سکتا ہے، یعنی آئی مین ان سے ڈپازٹ لے سکتا ہے اور اس کو شرعی کانٹریکٹ میں استعمال کرتے ہوئے جو پروفٹ جنریٹ کرے آپس میں شریعہ کمپلائن رولس کے مطابق اس کو جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کریں گے وہ، لیکن اسلامی بینک کسی کنونشنل بینک کو دے نہیں سکتا پیسے، اس لیے کہ وہ انٹرسٹ بیسڈ ایکٹیویٹیز کے اندر یا نان شریعہ کمپلائن ایکٹیویٹیز کے اندر یہ استعمال کریں گے، لہٰذا دے نہیں سکتا۔ لیکن کیا وکالہ ایجنسی بھی آپس میں یہ ایکسچینج کر سکتے ہیں کہ نہیں، تو یہ ذرا ٹیکنیکل اور سمجھنے کی چیز ہے۔ کیا اسلامک بینک، پہلے ہم دیکھتے ہیں کیا اسلامک بینک کنونشنل بینک کو اپنا وکیل اپوائنٹ کر سکتا ہے؟ تو عمومی طور پہ تو جائز نہیں ہے، لیکن اگر اس شرط کے ساتھ یہ جائز ہے کہ جو کنونشنل بینک ہے وہ اس کی یقین دہانی کرائے کہ جو موکل کی جو ڈپازٹس ہیں اسلامی بینک ایز اے وکیل ان پیسوں کو کنونشنل بینک کی طرف دے اور کنونشنل بینک اس کو اس کی شرعیہ کمپلائن ایکٹیویٹی میں استعمال کریں، تو پھر اس کی گنجائش ہوگی، اور اگر وہ کسی دون شریعہ میں استعمال کریں گے تو پھر گنجائش اس کی نہیں ہوگی۔ مثلا کسی کانورشل بینک کے ساتھ اگر انویسٹمنٹ دیتا ہے، کانورشل بینک اگر اس سے کوئی اسلامک جو حقوق ہیں وہ خریدتا ہے تو اس کی گنجائش ہوگی، یا فار ایگزامپل اگر کوئی شرعی طور پہ جائز چیز ہے، کوئی سیل پرچیز کی شرعی حدود میں رہتے ہوئے خاص الگ اکاؤنٹ کے اندر یہ ڈیل کرتا ہے تو اس کی گنجائش ہوگی، ادروائز نہیں ہوگی۔ البتہ کیا اسلامی بینک کانورشل بینک سے جی ہاں، اسلامی بینک کانورشل بینک سے جو فائنینسنگ لے سکتا ہے، اسی طرح اگر وہ کوئی انویسٹمنٹ جو لوگوں کی وہاں پر ہے تو اسلامی بینک لے کر اس کو کسی شریعہ کمپلائن ایکٹیویٹی میں ڈال کر جو پروفٹ جنریٹ ہوگا اس کو کانورشل بینک کو ریٹرن کرے گا، یہ بالکل جائز ایکٹیویٹی ہوگی۔ ہم اسیوم یہ کریں گے کانورشل بینک کے پاس جو پیسے ہیں وہ ڈپازیٹرز کے ہیں، اور ڈپازیٹرز کے پیسے جو ہے وہ ابھی اس کے اوپر سود نہیں لگا ہوتا، سود اس پہ لگتا ہے جب جب پیسوں کے اوپر یعنی انٹرسٹ بیس فائنینسنگ کے اوپر جب انٹرسٹ اس کے اوپر لگتا ہے تو سود جنریٹ کرتا ہے اور یہ سود آپس میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے۔ تو جو بینک کو ضرورت پڑتی ہے فائنینسنگ کی، یعنی ان پیسوں کو آگے ایکٹیویٹی میں ڈالنے کی، اس وقت جبکہ یہ ڈپازیٹرز کے ہوتے ہیں، تو لہذا ان پیسوں کو اسلامی بینک لے کر اس کو اسلامک ایکٹیویٹی میں ڈال کر پروفٹ جنریٹ کر سکتا ہے۔ اب ہم اس کے اسٹرکچرز دیکھتے ہیں، بہت سمپل اسٹرکچر ہے کہ وکالہ کا پارٹی اے ہے، اس کو ہمیں موکل کہا، مثلا بینک کے اندر جو لوگ ڈپازٹ رکھواتے ہیں، اور پارٹی بی ہے، پارٹی اے نے پارٹی بی جو کہ وکیل ہے اس نے کو سروسز دی، اور پارٹی اے نے اس کو جو ہے وہ کچھ بھی نہیں پے کیا، تھینک یو کیا، یا کچھ پے کیا، اگر پے کیا تو وہ پیڈ وکالہ ہے، اگر پے نہیں کیا تو پھر نان پیڈ وکالہ ہو گیا۔ اسلامی بینکس بھی یہی کرتے ہیں کہ جو ڈپازیٹرس ہیں وہ موکل ہوتے ہیں، اسلامی بینکس وکیل ہوتا ہے، اسلامی بینکس ان کو سروس دیتا ہے، سروس یہ دیتا ہے کہ ان کے جو پیسے ڈپازٹ ہوتے ہیں ان کو ڈفرینٹ کانٹریکٹس میں، ڈفرینٹ ایونیوز میں، شریعہ کمپلائنٹ ایونیوز میں استعمال کرتا ہے، جیسے میں نے عرض کیا کہ سلم ہے، استثنا ہے، مضاربہ ہے، اس طرح کے اس سے جو پروفٹ جنریٹ کرتا ہے تو وہ موکل کی طرف آ جاتا ہے، اور پھر موکل جو ہے اسلامی بینک کو سروس کے اگینسٹ کے اندر یا تو یعنی ان کو جو ہے کچھ اس کی جو فی ہوتی ہے وہ اس کو پے کرتے ہیں۔ اور وکالہ بالاستثمار کا جو اسٹرکچر جو کہ ایکچوئل جینون بینکنگ پریکٹس ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اسلامک بینک ہے، اس کے مقابلے کے اوپر پرنسپل یعنی انویسٹرز ہیں، ڈپازیٹرز ہیں، ان کا آپس میں ایک وکالہ بالاستثمار کا ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے، انویسٹمنٹ ایجنسی ایگریمنٹ ہوتا ہے۔ جب یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے اس ایگریمنٹ کے مطابق اسلامک بینک جو ہے جو بہت سارے رول پلے کر رہا ہوتا ہے، تو یعنی رب المال کا بھی کر رہا ہے، مضارب کا بھی کر رہا ہے، ڈفرینٹ رول پلے کر رہا ہوتا ہے، جب یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے تو پھر اسلامک بینک ایک
इस्लामी बैंक एक रिलेशन कायम करता है अ, वकाला कॉन्ट्रैक्ट की, और इस्लामी बैंक एजेंट बन जाता है, यानी वकील बन जाता है। और जब वकील बनता है तो इस्लामी बैंक इस जो जो प्रिंसिपल है इसको सर्विसेज देता है, सर्विसेज देता है। सर्विसेज किस बात के अगेंस्ट में, कि जो प्रिंसिपल के जो डिपॉजिट्स बैंक के पास हैं, तो उसके बदले में कोई सर्विस ही देता है कि इसके पैसों को शरिया कंप्लायंट एवेन्यूज के अंदर इन्वेस्ट करता है। तो शरिया कंप्लायंट फॉर एग्जांपल मुदारिब या एंटरप्रेन्योर है, उसको पैसों की ज़रूरत है, तो इसकी जो इन्वेस्टमेंट बैंक बैंक के पास मौजूद थी, जो डिपॉज़िट मौजूद था, बैंक उसको एज़ अ वकील इसको इन्वेस्ट कर देता है और फिर रब्बुल माल बन जाता है। एंटरप्रेन्योर जब मुदारिब होता है, बैंक रब्बुल माल बन जाता है, रब्बुल माल बन जाता है। होता तो एजेंट है प्रिंसिपल का, वकील होता है, लेकिन जब इससे रिलेशन कायम करता है तो रब्बुल माल और एजेंट का रिलेशन कायम कर लेता है। रब्बुल माल भी एक्चुअली एजेंट होता है। असल में रब्बुल माल तो प्रिंसिपल होता है, लेकिन बैंक उसका एज़ ए एजेंट इसकी जो जो डिपॉज़िट्स होते हैं उसको आगे मुदारिब की तरफ उसको ट्रांसफ़र करता है, इन्वेस्ट करता है इधर, और ये रब्बुल माल इसको शरिया कंप्लायंट एक्टिविटी के अंदर इसको इस्तेमाल करते हुए प्रॉफ़िट जनरेट करता है। और ये जो प्रॉफ़िट शेयरिंग जो होती है, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। जो प्रॉफ़िट शेयरिंग होती है जो बैंक की तरफ आती है, तो ये 100% शेयरिंग ये हक होता है प्रिंसिपल का, यानी डिपॉज़िटर्स का, यानी मुवक्किल का, तो बैंक इनको दे देता है। और इसके बदले में जो बैंक होता है, ये इस्लामी बैंक को क्या करता है, इसकी सर्विस फ़ी देता है। और इसके अलावा अगर कोई इसने कुछ रखा कि अच्छी परफ़ॉर्मेंस के ऊपर कोई बोनस है, तो वो भी इस्लामी बैंक उसका हकदार हो जाता है। इस तरह से ये टोटल स्ट्रक्चर है वकाला बिल इस्तिस्मार का, जो कि एक्चुअल बैंकिंग प्रैक्टिस है। स्पेशली ये इस्लामिक म्यूचुअल फंड के अंदर ये प्रैक्टिस होता है। इसी तरह तकाफुल के अंदर भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस है, और वकाला सुकूक के अंदर भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होता है। तो बेनिफिट क्या होता है? ये हमारी लास्ट स्लाइड है। बेनिफिट क्या क्या एक्चुअली क्या होता है? बेनिफिट ये होता है कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि इतनी समझ नहीं रखते। समझ से मुराद यानी अकल की कमी की बात नहीं हो रही, यानी किसी फील्ड की एक्सपर्टीज़ की बात हो रही है। या वो किसी चीज़ में इन्वॉल्व होना नहीं चाहते, या उनको टाइम कॉन्स्टेंट्स हैं, या उनको नॉलेज नहीं है, तो अब वो अपने पैसों को आगे किसी को एजेंट बनाकर दे सकते हैं, या अगर बैंकिंग कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं तो बैंक को दे देते हैं, और बैंक उनको किसी ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी में, शरिया कंबाइंड इकोनॉमिक एक्टिविटी में डालकर प्रॉफिट जनरेट करता है, इनकी वेल्थ को ग्रो करता है, और जो कुछ रिटर्न आता है वो मुवक्किल की तरफ वो आ जाता है। तो इस तरह से जो लोगों के पास सरप्लस होता है, तो उससे जो है एक इकोनॉमिक एक्टिविटी हो जाती है, प्रॉफिट जनरेट करता है, मुवक्किल की तरफ प्रॉफिट आ जाता है, या व्हाटएवर लॉस भी आ सकता है। और जो बैंक है उसके पास अगर वो पेड वकाला है, तो उसके पास उसके सर्विस फी आ जाती है। तो इस तरह से तमाम स्ट्रक्चर मुकम्मल होता है। तो यहाँ पे आके हम इसको अपने सेशन को क्लोज़ करते हैं। थैंक यू वेरी मच। अगर कोई क्वेश्चन हो तो इसको कर लें। इफ एनीबॉडी हैव एनी क्वेश्चन। जी, वक़्त हमारे पास मुख्तसर है, सेशन क्लोज़ होने को है। अगर कोई क्वेश्चन हो तो जल्दी से कर लें। ओके, हम सेशन को क्लोज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।